बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आमशरी आरिफ हमीद भट्टी, लाहौर पाकिस्तान से अहम तरीन खबरों से। नाज़रीन, आज के व्लॉग में बात करेंगे कि अमेरिका ईरान तनाज़ा क्यों तूल पकड़ रहा है। क्या डोनाल्ड ट्रंप मुज़ाकरत चाहते भी हैं, लेकिन उसमें कोई ऐसे मुतजाद बयान दे देते हैं जो दोनों पार्टियां, ईरान और अमेरिका को, पाकिस्तान की वजह से जो एक टेबल पर आमने सामने आए, उनमें फासला बढ़ जाता है। एक तरफ डोनाल्ड ट्रंप ने दावा किया था कि पिछला जुमा गुजरा था, मुज़ाकरत हो जाएंगे, फिर अचानक अब्बास अरगची पाकिस्तान आए, क्योंकि आर्मी चीफ वहां गए थे, उन्होंने उन्हें कायल किया। उसके बाद अब्बास अरगची वजीर खारजा ईरान के, उन्होंने आर्मी चीफ प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान से बात की और उसके बाद यमन चले, मस्कत चले गए, मस्कत से फिर आए, अब वो चले गए हैं मास्को, बाद खबरों के मुताबिक। नाज़रीन, दूसरी तरफ अमेरिका और ईरान मुतनाज़ा में दुनिया की तमाम सुपर पावरें इस तनाज़े को हल करने के लिए अहम किरदार अदा कर रही हैं। इस सिलसिले में ही ईरान के वजीर खारजा का मास्को में दौरा है, क्योंकि वो जो यूरेनियम है, वो टेक्नोलॉजी है, वो रशियन है। इसके लिए कभी इम्कान है कि आने वाले दिनों में अमेरिका खुद ब खुद बहरा हुर्मुज़ को खोलेगा, बहरा हुर्मुज़ की नाकाबंदी खत्म करेगा और इसके गारंटर पाकिस्तान, चीन, रशिया और यूरोपीय ममालिक होंगे और इंटरनेशनल ऑब्जर्वर आपको देखेंगे। दूसरी तरफ नाज़रीन, डोनाल्ड ट्रंप पर आखिर दूसरी दफा क्यों हमला हुआ। नाज़रीन, ये बड़ी अजब सी बात है कि ट्रंप ने, एक तरफ तो ट्रंप पर जिसने हमला किया है वो उस्ताद हैं, टीचर हैं, और पिछले साल बेस्ट टीचर का उन्हें इनाम मिला, डेमोक्रेटिक है। गोली वो, अगर उनके व्हाइट हाउस में एक तकरीब थी, एक बंदा उस कमरे में पहुंचा कैसे, अब तक उनकी तहकीकाती इंटेलिजेंस एजेंसियां उनकी ये तहकीकात कर रही हैं कि ये बंदूक लेकर कहां से चला, पिस्टल लेकर कहां पहुंचा, रेलवे स्टेशन पे आया, गोली क्यों चलाई, इसके पीछे मकासद क्या थे। बज़ाहिर तो डोनाल्ड ट्रंप ने कहा इसके पीछे ईरान नहीं है। क्या है यार, एक तरफ तो आप कहते हो कि आप पाकिस्तान के गुजरावाला के शहर देख लेते हो, ईरान को आपने नेस्तो नाबूद कर दिया, और वो हमला आवर जो एक टीचर है, इसके क्या थे ये तो इन्वेस्टिगेशन के बाद ही बताएंगे। लेकिन ट्रंप ने कहा कि मैं डरने वाला नहीं। यकीनन ट्रंप एक बहादुर आदमी है, बल्कि ऐसी ऐसी बातें कर देते हैं कि जो बुज़दिल आदमी भी नहीं करता और दाना आदमी भी नहीं करता, अहमक आदमी कर लेता है। आपने तो कहा था, क्या इस हमले से, अल्लाह ताला का शुक्र है कि उन्होंने डोनाल्ड ट्रंप को जिंदगी दी। देखो कि इंसानियत, मुसलमान ने इंसान से प्यार करने के लिए पैदा हुआ। क्या डोनाल्ड ट्रंप से इसका बढ़ता हुआ ग्राफ जो मुआवजा का था, उसके जिमनी इलेक्शन हारने वाले थे, इसको ग्राफ ऊपर लाया जा सकेगा? ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा, और ये फैसला अमेरिकन अवाम ने करना है, अमेरिकन थिंक टैंक ने करना, डेमोक्रेटिक ने करना है, उनकी दूसरी जमात कांग्रेस ने करना है। अब देखना यह है कि नाजरीन, क्या इस इशू पर डोनाल्ड ट्रंप इसको कैच कराते हैं। उन्होंने बज़ाहिर कहा कि वो बंदा जिसमें ट्रंप ना थे, नहीं, चंद सेकंड में उसको पकड़ लिया गया। अब दूसरी तरफ नाजरीन, अब्बास अरगची और का मास्को में दौरा अहम है, जिसमें इन पैरामीटर पर बात तय की जाएगी कि अमेरिका किस कंडीशन पर अपनी फौजें अबनाए हुर्मुज़ से वापस ले जाएगा, और मशरिक़ वुस्ता में अगर वो अमन मुज़ाकरात चाहते हैं, इस माशी बदहाली का शिकार अमेरिका से लेके ऑस्ट्रेलिया तक, दुनिया के एक से लेके और खसूसी खलीजी ममालिक को भी बेपनाह नुकसान है। उनका तेल नहीं सेल हो रहा, उनकी बाकी सामान नहीं जा रहा, लेकिन इसराइल शरारती, इसराइल का मीडिया यही ट्रंप को मिसगाइड करने की कोशिश करता रहा पहले भी, कि जब 28 फरवरी को हमला किया तो 2 दिन बाद होगा। अब इसराइल मीडिया ट्रंप को मिसगाइड कर रहा है, जबकि अमेरिकन मीडिया, वॉल स्ट्रीट जर्नल, उनके CIA के साबक एक्सपर्ट, उन्होंने कहा कि उनकी इंटेलिजेंस के मुताबिक ईरान के पास अब भी जो उन्होंने बैलिस्टिक मिसाइल है उससे लेटेस्ट और 60% मिसाइल है, उनकी नेवी पहले से भी ज्यादा तैयार है और उनकी फौज भी तैयार है, और बहरा हुर्मुज़ पर जो उन्होंने सुरंगों में बिछाया है उसे अमेरिका का तोड़ना मुश्किल होगा। नाज़रीन, दूसरी तरफ ईरान, अब कहा जा रहा है कि आने वाले दिनों में
डोनाल्ड ट्रंप ने जो अपना कहा था कि मैं क्यों भेजूं विटकॉफ या जेरेड किशन को, 18 घंटे की फ्लाइट है, तो भाई पहले भी तो 18 घंटे की फ्लाइट पर ही वो तशरीफ लाए थे, 18 मिनट में तो नहीं आए। क्या अमेरिका में बढ़ती हुई तनकीद हुकूमत अमेरिकन डोनाल्ड ट्रंप को परेशान किए हुए है? इसलिए उनके बयानात अपने बयानात से नहीं मिलते। वो जब अपनी पहली तकरीर सुनते हैं तो कुछ और कहते हैं। पहले वो खुद अमेरिकन सहाफी जो खतून थी उन्हें टेलीफोन करके कहते थे आप 2 दिन और इधर रहो, पर मैं हो सकता है मैं खुद आ जाऊं। फिर उसको कहते कम बैक, वापस आ जाओ, बैक टू होम, घर वापस आ जाओ। तो डोनाल्ड ट्रंप साहब, अमेरिका ने जब ईरान ने ये यकीन दहानी करा दी वो एटमी कुव्वत नहीं बनेगा, और पाकिस्तान से भी उन्होंने यही बात की, उन्होंने रशिया से भी यही बात की, चीन से भी यही की, यूएई से भी की, बर्तानिया के प्राइम मिनिस्टर से की, कनाडा के प्राइम मिनिस्टर की थी, ओमान की सारी से की। तो फिर उन पर सेंक्शन लगाना शायद इंटरनेशनल कवानीन की वायलेशन है। इस मुल्क में दुनिया में अमन लाने के लिए ईरान को भी एक कदम साथ मिलकर फैसला करना होगा। दरअसल दोनों में कॉन्फिडेंस का फुकदान है, दोनों एक दूसरे पर एतमाद नहीं करे, दोनों का ख्याल है कि अमेरिका चीट कर रहा है, जबकि ईरान अमेरिका ने पहले दिन इतने मुतजाद बयान दिए कि इनके पास एटमी ताकत है, ये इसराइल पर हमला करने लगेंगे, हमने 2025 में इनको एटमी कुव्वत से महरूम कर दिया था, ताहयात ये अंडरग्राउंड चले गए थे। तो अब अगर वो बहरा हुरमुज भी बंद कर दिया उन्होंने, पाकिस्तान के कहने पर खोल भी दिया, तो अब अमेरिका को साफ नीयत से आगे आना होगा। दूसरी तरफ नाज़रीन अच्छी खबरें भी आपके लिए हैं। आपने जब सोलर पर हुकूमत ने ऑर्डर किया कि नेपरा के जरिए रजिस्टर्ड होंगे, चाहे छोटे यूनिट भी किसी ने लगाए हो, तो पूरी पाकिस्तान ने इस पर आवाज बुलंद की। लेकिन अच्छी बात है, पुरअमन तरीके से निशानदेही की, हुक्मरानों को गैरत दिलाई कि भाई अल्लाह का वास्ता इस गरीब आदमी के खून ना निचोड़ो। इस मुल्क में 90% लोग खते गरीब आदमी हैं। ये इतनी इनकम नहीं है, महंगाई और माशी तबाही की वजह से बुरा हाल है। नाज़रीन, इस पर अब वजीर पावर, जिसने पावर को ही तबाह कर दिया है मुल्क की, आईपीपी का कुएं जैसा पेट भरने के लिए आपकी जेबों में, पाकिस्तान की अवाम में पिछले 20-25 सालों से डाके डाल रहे हैं और आईपीपी को पैसे दे रहे हैं। अब ये जब आप उन्होंने कहा तो अवाम ने पूरा प्रेशर किया, उन्होंने कहा इसको हम नहीं मानेंगे। एक ऐसा लावा पक रहा था जिससे हुकूमत की पहले ही माशी बदहाली की वजह से हुकूमत के लिए बहुत बड़ा चैलेंज था, और हुकूमत को लाने वाले भी वो कह रहे थे भाई अगर आज आपकी माशी हालत ऐसी रही तो हम आपका बोझ नहीं उठा सकते, अवाम आपके साथ नहीं है, माशी एक्सपर्टी है नहीं, गर्दिशी कर्जे बढ़ गए हैं, आपकी एक्सपोर्ट हो नहीं रही, आपकी टैक्स कलेक्शन हो नहीं रही। हम दुनिया में अगर सऊदी अरब से पैसे ना लेते तो यूएई को पैसे कैसे देते? तुम्हारी माशी नाकामियां, माशी नाहली, माशी बदहाली हुकूमत के गले की हड्डी बन गई है। अगर इन्होंने अपनी माशी हालात ना ठीक, मैं आपको खबर दे रहा हूं 3 महीने में बड़े बड़े तख्त उछाले जाएंगे। नाज़रीन, जब अवाम ने कहा तो फिर आज वजीर पावर, जिनकी पावर है ही कोई नहीं, जिसने मुल्क से पावर ही यानी कि बिजली खत्म कर दी, अवैध लगा, उन्होंने नेपरा को कहा कि 25 केवी से नीचे जो फीस लगाई गई है 1,000 रुपये पर केवी, उसे खत्म कर दिया जाए, उसे खत्म कर दिया जाए। और ये इम्कान है कि एक आधे दिन में इस ऑर्डर को वापस ले लिया जाएगा, क्योंकि अमीर आदमी तो बड़े बड़े मेगावाट 100 मेगावाट का सोलर लगाता है, गरीब आदमी 5, 10, 15 का मैक्सिमम लगाता है कि वो महंगाई के इस तूफान से बिजली के आईपीपी के मगरमच्छों के पेड़ भरने के लिए गरीबों का खून ना निकाला, हड्डियां का गुरुदा तो तुमने निकाल लिया जालमो। पिछले 25 सालों से आप आईपीपी के नाम से हमारा खून पसीना निचोड़ रहे हो, बस करो अब नाजरीन, दूसरी एक बुरी खबर भी है कि वजीर पावर, वो हमारे दोस्त हैं, अल्लाह ताला जन्नत वाले, परवेज मलिक साहब के, अली परवेज, उन्होंने कहा है कि आईएमएफ से बात करेंगे। वो आईएमएफ कभी इन्हें नहीं कहता कि पेट्रोल की कीमत बढ़ाओ, आईएमएफ कभी ये नहीं कहता बिजली की कीमत बढ़ाओ, आईएमएफ ये नहीं कहता कि आटे की कीमत बढ़ाओ, दाल की बढ़ाओ, चीनी की बढ़ाओ। आईएमएफ कहता है आपका इतने मुल्क का हुजम है, इतनी टेक्सटाइल मिले हैं, इतनी फैक्ट्रियां, इतनी इंडस्ट्रियां, इतनी शुगर मिले हैं, इतने अरबों खरबों रुपए कमा रहे हैं, बैरून मुल्क अरबों डॉलर है आपका, तो इतना टैक्स अदा पूरा करो। जब ये टैक्स अदा पूरा नहीं करते तो आसान तरीका होता है बेयारो मददगार अवाम, यानी कि 25 करोड़ अवाम की
95% اکثریت کے سب سے آسان کام ہے بجلی اور پٹرول کی قیمت میں زیادہ. جو جھونپڑی میں ایک مکان ہے جس کا ایک کمرہ ہے، ایک لائٹ ہے، ایک پنکھا ہے، ایک باتھ روم ہے، اس کی ایک لائٹ ہے، اس نے بھی بجلی استعمال کرنی ہے. جس پہ چنچی رکشا ہے، جس نے غریب آدمی نے پھل فروٹ جا کے بیچنا ہے، ایک جگہ سے دوسری جگہ جانا ہے، اس نے بھی پیٹرول استعمال کرنا ہے. تو یہ آسانی سے پیٹرول کی قیمت بڑھا دیتے ہیں اور اپنی ٹیکس کلیکشن میں ناکامی پر، ایف بی آر کی ناکامیوں پر یہ غریب پر پیٹرول بڑھاتے ہیں. وہ اسی لیے وفاقی وزیر کہتے ہیں آئی ایم ایف سے بات کریں گے. اگر انہوں نے ہمارا ٹیکس ہدف سے مطمئن نہ ہوئے تو جس کی وجہ سے ہم آئندہ 8-10 دنوں میں مزید 55 روپے پیٹرول کی قیمت میں نہیں، پیٹرول میں لیوی کی قیمت میں اضافہ کر دیں گے. یاد رکھیں پچھلے دنوں 36 روپے 27 پیسے بڑھایا، اب 107 روپے یہ آپ پہ لیوی ٹیکس لے رہے ہیں. پیٹرول کی قیمت نہیں بڑی انٹرنیشنل مارکیٹ میں، وہ عمران خان دور سے بھی کم ہے آج بھی. اس وقت 150 روپے پیٹرول مل رہا تھا، ڈالر اس وقت 150 کا تھا، تو لیکن اس وقت ڈالر 278 کا ہے. تو پاکستان میں سب سے زیادہ مہنگا ہے. انہوں نے کہا ہے اگر یہ خدا نہ خواستہ آئی ایم ایف کا ٹیکس کا ہدف ایف بی آر لینے میں ناکام رہتی ہے تو لیوی کی قیمت 107 سے 55 بڑھا کر 163 روپے ٹیکس صرف ایک لیٹر پیٹرول پر آپ کی جیبوں سے لے گا، جس میں غریب آدمی کی موٹر سائیکل بھی نہیں چل سکے گی. سیٹ کی گاڑی تو جو 1 لیٹر میں 2 کلومیٹر چلتی ہے اسے تو پرواہ نہیں، اس نے مینیجر کو کہنا ہے ٹینکی بڑھا لاؤ، بھر لاؤ، 10 ارب باہر بھیج دو، میں نے فلاں پلازا لیا ہے، فلاں میں نے شاپنگ سینٹر لیا ہے، فلاں میں نے ویلا لیا ہے، فلاں میں نے پورے کے پوری ہاؤسنگ سوسائٹی بنا رہا ہوں، میرا ایڈونچر فلاں کمپنی سے چل رہا ہے. تو خدا کا واسطہ ہے کہ ٹیکس ہدف پورا نہ کرنے پر عوام پر پیٹرول کی قیمت نہیں، ٹیکس لیوی پر اگر ریس اٹھتی ہے تو یاد رکھیں یہ معاشی تباہی آپ کے انٹرنیشنل انویسٹر ملک سے جا چکے ہیں، آپ کے انٹرنیشنل انویسٹر ملک سے جا چکے ہیں. 80% پاکستانیوں نے اپنی 70% دولت بیرون ملک بھیج کے یو اے ای، یورپ، امریکہ اور دیگر ممالک میں کر دیا. کیا آپ ان حالات میں انٹرنیشنل مقابلہ کر سکتے ہیں؟ آپ کے پورے پنجاب میں لاہور کے علاوہ کوئی ایک ایسا اچھا ہسپتال نہیں. کیا آپ ہر ضلع میں پنجاب یا کے پی کے ہو، سندھ ہو، بلوچستان ہو، ہر صوبے میں یا ہر ڈویژن میں ایک اچھا ہسپتال نہیں بنا سکتے؟ موجودہ حکمران پیپلز پارٹی اور نون لیگ 4 دہائیوں سے اقتدار میں آ رہے ہیں. ہر رینج میں ایک ہسپتال ہوتا، ایک اچھا سکول ہوتا، ایک اچھی یونیورسٹی ہوتی تو لاہور میں آج اتنا رش نہ ہوتا، کراچی میں اتنا رش نہ ہوتا، پشاور میں رش نہ ہوتا، کوئٹہ میں نہ ہوتا. لیکن آپ نے سارے وسائل اپنے گھر میں لگائے اور ترقیاتی کاموں میں اربوں روپیہ کمایا. آپ کی حکمرانوں کے لوگ میرے سامنے موٹر سائیکل والے بندے حلفاً کہہ رہا ہوں ارب پتی ہو گئے، ارب پتی ہو گئے. کبھی پوچھیں کہ جو اللہ اور حلال ہے تو سب کو دے، 100 ارب جس کے پاس ہے یا 50 ارب ہے اس سے پوچھو بھائی اگر یہ کمایا حلال طریقے سے ٹیکس پورا دیا تو 100 بسم اللہ. ایک انکم ٹیکس چوری کرتے ہیں، دوسرا سیل ٹیکس چوری کرتے ہیں، تیسرا ایکسائز چوری کر لیتے ہیں. تو ہمیں پاکستان میں انڈسٹری چاہیے، ہمارے بزنس مین آنےسٹ بھی ہیں، ایماندار بھی ہیں، ٹیکسٹائل والے بھی ہیں، شوگر مل والے بھی ایماندار ہوں گے. لیکن 90% جو ٹیکس نہیں دیتا، کیا آپ مجھے بتائیں ان کے لیے کمنٹ سیکشن میں لعنت ڈالتے ہیں کہ نہیں؟ جو رشوت لیتا ہے، جو کرپشن کرتا ہے، چاہے صحافی ہے چاہے سرکاری ملازم ہے، اپنے وسائل کا نجائز استعمال کرنا ملک کے خلاف بغاوت ہے، ملک کی عوام کے خلاف بغاوت ہے. آئین کے 1973 کے آئین کے خلاف بتاتا ہے. ہر آدمی کا حدود کا تعین آئین نے کر دیا ہے کہ سرکاری افسر کا اتنا اختیار ہے، اس سے زیادہ نہیں. صحافی کا حقائق لانا ہے بغیر خوف اور لالچ کے، آپ کے سامنے سچ رکھانا. عمران خان پی ٹی آئی کی حکومت ہو، مسلم لیگ نون کی ہو، مشرف کی ہو، پیپلز پارٹی کی ہو، جنیجو کی ہو، جو فیکٹس ہیں آپ کے سامنے لانا. حکمرانوں کی خوشنودی کرنا صحافت نہ تھا، نہ ہے، نہ ہوگا. دوسری طرف ناظرین، وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کا دواں دار جلسے کے پی کے میں ہو رہے ہیں، لیکن پنجاب میں کیوں نہیں ہو رہے؟ کیا پنجاب میں اسلامی جمہوریہ پاکستان نہیں؟ کیا پاکستان میں، کیا پنجاب میں کوئی مارشل لا لگا ہے؟ کیا پنجاب لاہور میں درجنوں مرتبہ پی ٹی آئی پاکستان تحریک انصاف نے مینار پاکستان جلسے کی انہیں اجازت نہیں ملی؟ یہ پنجاب کے شہر راول پنڈی میں عمران خان ڈیالہ جیل میں بند ہے، ان کی بیوی بشرا بی بی ڈیالہ جیل میں بند ہے. ان کو
ذاتی معالجین تک سہولت نہیں دی جاتی، ان کی آنکھ کی بینائی چلے گی، ان کی فیملی کو نہیں ملے گی۔ لاہور کے کوڑ لکھپت جیل میں یاسمین راشد، جس نے خود نواز شریف کی کہا تھا ان کی طبیعت ناساز ہے، یہ جب پلیٹلیٹس نیچے اوپر ہوئے تھے انہیں باہر بھیجنا چاہیے، وہ منسٹر ہیلتھ تھی اس وقت، یاسمین راشد کینسر سروائیول ہے کوڑ لکھپت میں، وہ روزانہ کینسر سروائیول بیماری سے لڑ رہی ہیں، اجاز چودھری سابق سینیٹر بیماری سے لڑ رہے ہیں، میاں محمود سے لڑ رہے ہیں، عمر سرفراز چیمہ تو یہ یہاں تک کہہ چکا کہ ہمیں مار ہی دو، ایسی زندگی دینی ہے تو خدا کے واسطے بات پیپلز پارٹی کی نہیں، بات نون لیگ کی نہیں، پی ٹی اے کی نہیں، بات سرکاری افسر کی نہیں، بات جج کی نہیں، عدلیہ کی نہیں، بات بزنس مین کی نہیں، بات انسانی حقوق سب کے لیے کہ ملک میں رول آف لا ہوگا، قانون کا غلط استعمال، قانون کا ناجائز استعمال۔ اب خبریں آ رہی ہیں کہ ایک حکومت کے قریب صحافی سمجھے جاتے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں نہ صرف اسلام آباد کے 5 جج صاحبان جنہیں ڈرایا دھمکایا گیا تھا، جو انصاف کے حصول کے لیے سپریم کورٹ دہائی دیتے رہے، جنہیں سپریم کورٹ نے انصاف نہیں دیا، اب انہیں اسلام آباد ہائی کورٹ سے کسی کو لاہور بھیجا، نہ صرف لاہور نہیں، لاہور کے بینچ ہائی کورٹ میں، حالانکہ سپریم جوڈیشل کونسل صرف ہائی کورٹ بھیجتی ہے، وہ کہتا نہیں ملتان اور باولپور بینچ میں جائے گا، وہ بنو بینچ میں جائے گا، وہ بلوچستان کے فلاں بینچ میں جائے گا۔ کیا انصاف کو ٹھوکرے مار کر آپ ملک کی سلامتی کے ساتھ کھلواڑ نہیں کر رہے؟ چھوڑا یہ حکمران پی ٹی آئی کے خلاف ہے یا حق میں ہے، مسلم لیگ نون ہے، پیپلز پارٹی ہے، پی ٹی آئی، یہ پاکستان ہے تو ہم سب ہیں، اس کے مفاد میں فیصلہ کرو۔ ٹیکس معاشی بدحالی حکومت کے لیے سب سے بڑا چیلنج ہے، یہ جنگ جو امریکہ ایران تنازع ہے، اس میں آپ کا کردار کلیدی تھا حکومت کا، فیلڈ مارشل کا، لیکن 25 کروڑ عوام کی جان و مال کا تحفظ، انہیں تعلیم اور صحت کی روزگاریں دیے بغیر آپ ملک کو پرامن طریقے سے نہیں چلا سکتے، بوجھ بن جاؤ گے۔ ناظرین، تمام صورتحال میں نے بین الاقوامی رکھی، امریکہ کیا چاہتا ہے، ایران کیا چاہتا ہے، دنیا میں خطے میں امن آئے گا، بین الاقوامی طور پر امن آئے گا، پاکستان میں آئے گا۔ اور اس موقع پر مڈل ایسٹ میں، مشرق وسطیٰ میں امریکہ کا اسلحہ اکٹھا کرنا اچھا سائن نہیں، لیکن ایران کو بھی اب ان کا ماسکو کا دورہ، اس کے بعد میکسیمم اگلے ہفتے میں یہ سیز فائر جنگ تا حیات ختم ہو جانی چاہیے، اور پاکستانی حکومت کو اب سیاسی مخالفین کو کچلنے کے لیے بجائے پاکستان کی عوام کی ترقی کے لیے، خوشحالی کے لیے، لوگوں کو لیے تعلیم، صحت، پیٹرول کی قیمت کم، گیس کی قیمت کم، انڈسٹری کو چلائیں، ٹیکس کلیکشن بہتر کریں، آپ کی ایکسپورٹ زیادہ ہوگی، قوم خوشحال ہوگی، تو یاد رکھیں لوگ آپ کے ساتھ ہوں گے۔ اگر عوام خوشحال نہ ہوئی، عوام 90% تکلیف میں رہی، تو آپ اقتدار سکون سے نہ کر سکو گے۔ لٹن والے رج رج لٹے ہے، سوئے تسی بھی ہو تو سوئے اسی بھی ہیں، اکھیاں دی لالی پئی دستی ہے، روئے تسی بھی ہو تو روئے اسی بھی ہیں۔ پاکستان کے لیے جیے، پاکستان زندہ باد۔